सलवात पढ़ो बाबा से बुलंद, नाराय तकबीर, नाराय रिसालत, नाराय हैदरी। सारे मवाली हाथ बुलंद करके अली दे नाम च ऊंचे आवाज नाल नाराय हैदरी। बिल्कुल थोड़े टाइम के अंदर नौकरी शबीर देना अली राजन बादशाह च मैं सफर करके आया, ते मैं मलंग कच्छी दे रहता ना, ते मैं थोड़े टाइम की हाजिरी पिया देना, ज्यादा लंबा नहीं पड़ता। तुस मेरे हक की दुआ करे सो ते मैं तुम्हारे हक की दुआ करे सा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله شاہدن و نجوا مالک الملک و دبر ہو تدبیرا سلوات السلام اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات یوں ہی نہیں جہاں میں چرچا حسین کا پوری توجہ جانا ذکر دی قسم جڑا بندہ خونتے نہیں بول سنگا ضرور بولے سی موالی نے خیدر قرار دے ہاں ٹھرونین ولالی دنشے دلو دماغت فیلونین پوری توجہ جانا یا میں نوکر جہاں میں چرچا حسین کا کچھ دیکھ کے ہوا ہے زمانہ حسین کا میں نوکر میں بسم اللہ گراں کچھ دیکھ کے ہوا ہے زمانہ حسین کا سر دے آئے حکومت خرید لی مرگا پڑا یزید کو سودا حسین کا حیدری میں نے کہا میں بسم اللہ کرا زندگی طرح بس منظوری مل گئی ہے ٹائم اجازت نہیں دیندا بند پڑھدا جڑے رونے ہو تے سید کمکان دے بڑے ہو تیری آنکھ جانے تے شام دی لٹی ہوئی سین جانے دھیاں دے پردے انہی اللہ راضی ہوئی میں کو یقین پردے دے اندر او میری سین بہتر دی مکان جھلن آ گئی او جے کو مسلمان بھرام دی لاش تیرا جی کے نہیں رونڈتا جڑیا دی مسلمان حیاء کرو توڑے میں کو بھرا دی لاش تے ہی کوئن کرن دے ہو بھرا دے کاتلا دین ساڑے کول ٹیم
कोई नहीं तय वैन नहीं करना। अकबर दा बाबा अब्बास दी लाश ते आए बैठे ते भिरा दा सर चा के झोली पाता है। गाजी दिया अखां वसीन भिरा दुरे के केड़ी गला दे मेरी लाश न जावे। मैं अकबर नहीं वा और गाजी ने फरमाया मैंने घर में बिस्मिल्लाह करा मेरी लाश न जावे। मैं अकबर नहीं वा और गाजी ने फरमाया जिला पर मैंने कर दिया दे पर देनी। अब्बास रो के केड़ी गला दे मेरी लाश न जावे। मैं राजी मेरी लाश न जावे। मैं अकबर नहीं वा और गाजी ने फरमाया सैयदा दे मैं देह दरिया ओ जीव तलियां टेक के तुसा अकबर आओ खा जाया। गाजी रो के आ दे बई तेरे गल बिचे अकबर पाया है ना ओ हावी पुत्र को औखा जाया। सही रो के आद मेरी लाश न जावे। ओ मेरा दिया बहु थक पिए दुखिया दुखिया जाया।